औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to session number 107 of Dawra Quran 2024। सूरह अनफाल की आयत नंबर 38 से आज इंशाल्लाह सबक शुरू होगा। और जो मज़मून चल रहा है वो मैंने आपको कल समझाया था कि मुसलमानों को फ़तह मक्का की बशारत अल्लाह ने दी है। और एक दफ़ा जब दीन अल्लाह के लिए हो जाए, जब एक ऐसी रियासत का क़याम वक़ू पज़ीर हो जो अल्लाह के अहकामात के मुताबिक और अल्लाह के की दी हुई शरीयत और उसके क़वानीन पर मबनी हो, तो फिर किसी के लिए कोई एक्सक्यूज़ नहीं रह जाता कि वो उसको कबूल ना करे। और ये कि फिर मुसलमानों के अलावा जितने दीन हैं वो उस रियासत में एक रियाया की हैसियत से रहते हैं। उनकी रूलिंग क्लास वाली एक कैटेगराइजेशन ख़त्म हो जाती है उसके बाद। सो गोया अल्लाह ताला ने इत्माम हुज्जत कर दिया होता है कि रसूल आ गया, शरीयत आ गई, अब उसका नफाज भी हो रहा है और वो अल्लाह की मदद से हो रहा है। सो जब एक दफ़ा ये कंडीशन कहीं पे आ जाए, वहाँ पे फिर किसी के पास कोई जवाज़ नहीं रहता कि वो अल्लाह का हुक्म ना माने या वो अल्लाह की हुक्म उदूली करे। और अगर वो ऐसा करेगा तो फिर उसको उसकी सज़ा मिलेगी। जैसा कि जंग बदर में मुशरिकीन मक्का को सबक दे दिया गया कि अगर तुम हमला करोगे, अगर तुम ऑफेंस करोगे, तो मुदाफ़ियाती जंग की सूरत में मुसलमान तुम्हारे साथ लड़ेंगे, वो क़िताल करेंगे, वो तुम्हारा भरपूर जवाब देंगे। और ना सिर्फ़ ये, बल्कि उनको अपने अल्लाह की नुसरत हासिल है और वो तुम पर फ़तह भी पाएँगे। सो ये सूरत जहाँ से शुरू हुई थी, मैंने आपको बताया था कि ये सारी की सारी जिहाद की सूरत है। और जिहाद के नतीजे में फिर जो नए इश्यूज़ और मसाइल उम्मत को दरपेश होते हैं, उनका जवाब यहाँ पे अल्लाह ताला ने दिया है। सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 38 सूरह अनफाल। कुल, फरमा दीजिए, लिल्लज़ीना कफ़रू, उन लोगों को जिन्होंने कुफ्र किया, जो काफिर हैं, इन यंतहू, अगर वो बाज आ जाएं, युग़फर लहुम, तो बख्श दिया जाएगा उनके लिए, मा कद सलफ, जो पहले गुजर चुका है। ये खुले चैलेंज हैं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से, यानी वही आ रही है उन पर, और उनकी ज़बान से ये अब मक्का और मदीना के रहने वालों को, बल्कि सरज़मीन अरब के रहने वालों को एक साफ मैसेज दिया जा रहा है जंग बदर के बाद, कि देखो, कुफार को कह दो कि अगर अब भी वो बाज आ जाएं, एक दफ़ा उन्होंने हमला कर दिया है, लेकिन अगर वो बाज आ जाएं तो उन्हें माफ कर दिया जाएगा और जो पहले गुजर चुका है वो उससे कतई नजर किया जाएगा। वहीं यऊदू, और अगर वो फिर वापस जाएं, अगर वो फिर वही करें जो पहले कर रहे थे, फ़क़द, पस तहकीक, मदद, माजी, गुजर चुका है, माजी में मौजूद है, सुन्नतुल अव्वलीन, पहलों की सुन्नत। सो पहली कौमों में जब रसूल की उम्मत डेवलप हो जाती थी और उसकी शरीयत का निफाज हो जाता था, तो उससे उसकी खिलाफ वर्जी करने वालों को सजाएं मिलती थीं। और अगर कौम उससे बागी होती थी तो उस पे अजाब आते थे। वक़ातिलूहुम, और इनसे लड़ो, इनसे क़िताल करो, हत्ता, यहाँ तक कि ला तकूना फ़ितनतुन, कि कोई फ़ितना बाकी ना रहे। यानी, और फ़ितना यहाँ पे दीन के खिलाफ उमूर को फ़ितना कहा गया है। यानी वो चीज़ जो अमन को डिस्टर्ब करे, वो चीज़ जो एक इस्लामी रियासत में रहने वालों के लिए एक थ्रेट हो, और उनकी ज़िंदगी और उनके ज़िंदगी के मामूलात को वो डिस्टर्ब करे। सो इनसे लड़ो, इनसे जंग करो, यहाँ तक कि कोई फ़ितना बाकी ना रहे। वयकून अद्दीन, और हो जाए दीन
कुल्लुहु सब का सब लिल्लाही अल्लाह ही के लिए। अब ये इसमें दो दो व्यूज हैं, दो आरा हैं, क्योंकि दो मुख्तलिफ स्कूल्स ऑफ थॉट हैं। और ये यहाँ पे रुक के मैं आपको इसलिए समझा रही हूँ कि इसका समझना बहुत ज़रूरी है। इसका डायरेक्ट पूरी आगे से आगे जो सबक आ रहा है उसका असर उस सबक पे भी है। देखें, यहाँ पे जो मुखातिबीन है, एक स्कूल ऑफ थॉट ये है जिसमें इब्न कसीर शामिल हैं, जिसमें मदरसा पंजपीर के जितने उलमा हैं उनमें शेखुल कुरान भी शामिल हैं। इसमें मारिफुल कुरान के मुफ्ती मोहम्मद शफी वो भी इस स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक़ रखते हैं। शाह वलीउल्लाह इसी स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक़ रखते हैं। जो हमारा मदरसा देवबंद है जिसमें से बहुत सी तफासिर निकली हैं, वो भी इस स्कूल ऑफ थॉट का है कि ये हुक्म चूंकि इसके मुखातिबीन मोमिनीन हैं, शुरू में अल्लाह ने कहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू। सो ये एक उमूमी हुक्म है जो मोमिनों को दिया जा रहा है। एक दफा जब एक इस्लामी रियासत कायम हो जाए, एक दफा जब जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब रियासत मदीना का जो स्ट्रक्चर था, उसकी जो फौज थी वो मुसलमानों की फौज थी और वो अल्लाह की नाम की सरबुलंदी के लिए जहाद कर रहे थे। इनमें सैयद कुतुब शहीद भी शामिल हैं, जो जो स्कूल ऑफ थॉट मैं आपको समझा रही हूँ। उनका ये कहना है कि ये एक उमूमी हुक्म है सब मोमिनीन के लिए, लेकिन शर्त ये है कि इस्लामी रियासत कायम हो चुकी हो, एक जगह पर दीन का निफाज हो चुका हो। क्योंकि इससे पहले जो धमकी है, जो थ्रेट है कि देखो अगर तुम बाज आ जाओ, अभी भी बाज आ जाओ तो ठीक है, और अगर पहले वाली हरकतें करोगे और शरारतें करोगे तो हम तुम्हारे साथ लड़ेंगे। और अगर इसके बाद ये है कि और तुम्हारे लिए जो पहले गुजर चुका है वो माफ कर दिया जाएगा। ठीक है जी। अच्छा, फिर ये है कि उनको पिछलों की सुन्नत याद दिलाई गई है, यानी कि पिछले पैगंबरों की, पिछली शरीयतों की हिस्ट्री से उनको रेफरेंस दिया गया है कि अगर वो पैगंबर की बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उस वक्त के पैगंबर थे वो नहीं मानेंगे और वो उनको यऊदू वो अदी करेंगे, वो ज्यादती करेंगे, वापस जाएंगे अपनी शरारतों में, तो फिर तो वो पहलों की सुन्नत गुजर चुकी है, तुमने वो देख ली है, उन पे अजाब आए थे। फिर है वक़ातिलूहुम, और इनसे लड़ो, यानी जहां पे इस्लामी रियासत कायम हो चुकी हो, जहां पे एक ऐसी रियासत हो जो अपने आप को इस्लामी कहती हो, तो फिर वहां पे फितने की जगह नहीं है। और जो भी वहां पे फितने की कोशिश करेगा उसके साथ लड़ना, उसके साथ क़िताल करना उस रियासत का फर्ज है। ये एक स्कूल ऑफ थॉट है। और वो यकून दीनो, और हो जाए दीन, हो जाए वो तरीका, वहाँ के रहने वालों का जो तरीका है, वहाँ पर जो नाफिज शरीयत है, कुल्लुहु लिल्लाहि, सारी की सारी अल्लाह के लिए। ये एक स्कूल ऑफ थॉट है कि ये आज भी एप्लीकेबल है, ये क़यामत तक एप्लीकेबल है कि जहाँ पे एक इस्लामी रियासत ऐसी बन जाए, जहाँ पे जैसे सूरह अल बकरा में, सूरह आले इमरान में पढ़ाया गया है, जहाँ की कोर्ट्स, जहाँ की अदालतें इस शरीयत के मुताबिक फैसले कर रही हों, जहाँ की हुकूमत और जहाँ के फरमारवा ऐसे हों जैसे इन रियासतों के थे, जहाँ पे ज़कात की तक़सीम का निज़ाम वही हो और फाइनेंशियल निज़ाम वही हो जो सूरह अल बकरा में समझाया गया है, तो फिर वहाँ पे फितने की जगह नहीं है और फितने का सर कुचलना है, ख़ाह वो अंदर से हो और या वो बाहर से हो। यहाँ तक कि दीन सारे का सारा अल्लाह के लिए हो जाए, यानी शिर्क वहाँ पर बिल्कुल ना रहे। ना शिर्क और ना मुशरिकाना अकायद और ना मुशरिकाना कवानीन। फ़इन इंतहौ, पस अगर वो बाज आ जाएं, फ़इन्नल्लाहा बिमा यामलून बसीर, जो ये अमल करते हैं उसको देखने वाला है। अब एक दूसरे स्कूल ऑफ थॉट को मैं अब समझाऊंगी आपको, क्योंकि ये भी एक मुस्तनद स्कूल ऑफ थॉट है। और इसमें जो मॉडर्न तफासिर हैं, अब्दुल हलीम की तफसीर है जो इंग्लैंड से, ऑक्सफोर्ड से छपी है। फिर इसमें जनाब अब हमारे गामदी साहब हैं, वो और गामदी साहब के जो असातिज़ा हैं जिनको वो उस्ताद मोहतरम कह के उनकी तफसीर पढ़ते हैं, वो अपने जब वो पढ़ा रहे होते हैं, अमीन इस्लाही साहब हैं, मौलाना वहीदुद्दीन हैं,
وہ اس स्कूल ऑफ थॉट के हैं कि ये हुक्म उस वक्त की रियासत, जो रियासत मदीना वहां पे कायम थी और मक्का के कुरैश ने उन पे हमला किया था, ये हुक्म वयकून अद्दीन कुल्लुहु लिल्लाहि, इसका इतलाक जजीरा अरब पे होता है और ये उस वक्त के साथ एक मखसूस हुक्म है। और उनके पास भी बहुत अच्छे दलाइल हैं, ये बात नहीं कि वो कोई बगैर दलील के बात कर रहे हैं। उनकी दलील ये है कि यकून दीन कुल्लुहु लिल्लाहि, ये हुक्म जब आया है तो जजीरे अरब में इस्लाम का नफाज हो रहा था और उनको वहां पे इस्लाम को राइज करना और इस्लामी रियासत बनाना सिखाया जा रहा था। और वहां पर फिर एक ऐसी स्टेज आई इस डेवलपमेंट में कि वहां पे शिर्क की कोई गुंजाइश नहीं रह गई। मुशरिकों का अब उनका वो बंद होने वाला था, उनका सब कुछ खत्म होने वाला था और मक्का फतेह मक्का होने वाली थी कुछ अरसे में। इसीलिए ये अहकामात मुसलमानों की तरबियत के लिए दिए गए कि वहां पर तुम लड़ो इनसे यहाँ तक कि कोई फितना ना रहे, फितने खत्म हो जाए और दीन सारे का सारा अल्लाह ही के लिए हो जाए और जजीरे अरब को तौहीद के लिए और इस्लाम के लिए मखसूस कर दिया गया। ये दोनों स्कूल ऑफ थॉट बहुत ही रिस्पेक्टेबल हैं, दोनों अपनी अपनी जगह ठीक कहते हैं और दोनों के पास वसी जखीरा है दलाइल का और अहादीस का। मैं ये दोनों आपके सामने तालीम की गर्ज से बयान कर रही हूँ। मैं यहाँ पे कोई एक स्कूल ऑफ थॉट को दूसरे के ऊपर बर्तरी देने के लिए नहीं बता रही, क्योंकि जितने लोग कुरान को इंटरप्रेट कर रहे हैं उनकी नीयतें बेहतरीन हैं। वो अल्लाह के कलाम को खोल के उसकी शरह करके हम जैसे तालिब इल्मों को समझाते हैं। तो ये दोनों स्कूल ऑफ थॉट आपने जहन में रखने हैं। आगे ये मजीद खुलेंगे, सूरह तौबा में बिल्कुल खुल के सामने आ जाएंगे, लेकिन इस वक्त ये दो बातें आपने जहन में रखनी है। बस अगर वो बाज आ जाएं तो अल्लाह तुम्हारे अमाल को देखने वाला है। वह इन तवल्लो, और अगर वो फिर जाएं, अगर वो फिर से मुंह मोड़ें, अगर वो फिर शरारत करें, फालमू, तो जान लो अल्लाह, ये कि अल्लाह मौला को, वो तुम्हारा साथी है, वो तुम्हारा दोस्त है। नेअमल मौला, क्या खूब वो साथी है, वो नेअमन नसीर, और बहुत ही बेहतरीन वो मददगार है। यहाँ पे आयत नंबर 40, 10वां 9वां पारा खत्म होता है और 10वां पारा शुरू हो रहा है। सूरह अनफाल कंटिन्यू करती है, वालमू, और जान रखो, अन्नमा, ये कि जो कुछ गनिम तुमने गनीमत ली। गनीमत, मैंने ये गनीमत जंग में हाथ लगने वाला साजो सामान है, असलहा है, नकदी है, जवाहिरात है, जो भी सामान इनके हाथ जंग में लगता था वो गनीमत था। और अनफाल उसको इसीलिए कहा जाता है कि इसकी हैसियत एक नफल की है, एक फायदे की है। गो के क़िताल फर्ज है, गो के जहाद फर्ज है, लेकिन उसके नतीजे में जो माल मता हाथ आता है, ये गोया उसका एक इजाफी फायदा है, ये गोया एक नफल है। जैसे मैंने आपको बताया कि हम फर्ज नमाज पढ़ते हैं और उसके साथ हम नफल का इजाफा कर लेते हैं और नफल का फायदा लेते हैं फर्ज नमाज के साथ भी। तो इसी तरह इसीलिए गनीमत को अनफाल कहा गया है कि ये भी एक फायदा है। गो कि ये मकसद नहीं है जहाद का, ये क़िताल का मकसद नहीं है। जो बदर में वाज़े हो गया था कि तिजारती काफिले पे हमला नहीं किया गया और जो काफिला हमला करने आ रहा था उसके खिलाफ मुदाफ़ियती जंग की गई थी। तो जान लो कि गनीमतें मिन शैइन, कोई भी चीज, फइन्ना, बस बेशक, लिल्लाहि, अल्लाह के लिए, खुमुसहु, उसका पांचवा हिस्सा है, वली रसूली, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, वली जिल कुर्बा, और कराबतदारों के लिए, वल यतामा, और यतीमों के लिए, वल मसाकीने, और मिस्कीनों के लिए, वब्न सबील, और मुसाफिरों के लिए। इन कुन तुम आमन्ना बिल्लाहि, अगर तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो, वमा अंजलना अला अब्दिना, और जो उसने नाजिल किया अपने बंदे पर, यौमल फुरकान, उस दिन जिसको फुरकान का दिन कहते हैं, ये जंग बदर का दिन है। बदर के दिन को यौमुल फुरकान कहते हैं और इसको अरब हिस्ट्री में इसी नाम से रिकॉर्ड किया गया है, क्योंकि इस दिन हक और बातिल का फर्क ऐसे खुल के सामने आया था जैसे इससे पहले कभी भी नहीं सामने आया था। यौमल तकल जमआनी,
جس دن دو جماعتیں آمنے سامنے ہوئی تھیں، وہ آپس میں بھیڑ گئی تھیں، واللہ اور اللہ علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اب دوبارہ اس حکم میں ایک بہت اہم پوائنٹ ہے، اور اس میں وہی دو اسکول آف تھاٹ ہیں۔ پہلا اسکول آف تھاٹ، جن کے نام بھی میں نے آپ کو سب کے جتنے مجھے معلوم ہے وہ میں نے بتا دیے، جن میں سر فہرست مدرسہ دیوبند ہے، وہ یہ ہے کہ جنگ میں جو ساز و سامان ہاتھ لگتا ہے، جنگ ختم ہونے کے بعد جب فتح نصیب ہوتی ہے اور جو بھی ساز و سامان ہاتھ لگتا ہے، اس کا پانچواں حصہ بیت المال میں جاتا ہے۔ یہ ان کا فتویٰ ہے اور یہ قرآن کے مطابق ہے، یہاں پہ اللہ یہی کہہ رہا ہے۔ دوسرا اسکول آف تھاٹ جو ریلیٹیولی ماڈرن ہے، اور ان کے بھی میں نے آپ کو ریفرنسز دیے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ حکم جنگ بدر کے ساتھ مخصوص ہے، اور ان کے پاس بہت واضح دلیل ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ جب جنگ بدر ہوئی تھی تو لوگوں نے باقاعدہ اس میں انویسٹمنٹ کی تھی۔ لوگوں نے جس کے پاس گھوڑا تھا وہ گھوڑا لے آیا، جس کے پاس تلوار تھی وہ تلوار لے آیا، جس کے پاس کوئی کھانے کی چیز تھی حتیٰ کہ کھجور تھی وہ لے آئے، اور جنگ کا ساز و سامان لوگوں کی ڈونیشن سے اکٹھا کیا گیا تھا، اور اس میں انصار مدینہ سر فہرست ہے جنہوں نے بہت بڑی بڑی ڈونیشنز کی تھیں۔ لیکن جب جب جنگ ہو گئی تو ظاہر ہے یہ انہوں نے وہاں پہ خرچ کیا تھا، اسٹیٹ نے وہاں پہ نہیں خرچ کیا تھا۔ اس وقت تک ریاست اتنی مضبوط نہیں تھی کہ اس کا اتنا بڑا بیت المال ہوتا کہ وہ ایک آرمی مینٹین کرتی، اور وہ ان کو تنخواہیں دیتے، اور وہ ان کو گھوڑے دیتے، اور وہ ان کو اسلحے سے لیس کرتے۔ ایسے حالات نہیں تھے۔ اس لیے جب جنگ ہو گئی تو اللہ نے یہ کہا کہ گو کہ سب کچھ اللہ کے لیے ہے، لیکن اس کا پانچواں حصہ تو تم نے بیت المال میں رکھ لینا ہے۔ یہ پانچواں حصہ اللہ کے لیے ہے اور رسول کے لیے ہے، اور قرابت داروں، یتیموں، مسکینوں اور مسافروں کے لیے ہے، اور اسٹیٹ کے افیئرس کے لیے ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ جو 4/5 یعنی چوتھا، یعنی کہ باقی سارا جو حصہ ہے وہ ان لوگوں میں تقسیم کرنا ہے جنہوں نے جنگ کی ہے، کیونکہ انہوں نے جنگ میں ایکچولی خرچ کیا تھا، اور جنگ وہ اسٹیٹ کے لیے لڑ رہے تھے، وہ اپنے کسی غرض و غایت کے لیے نہیں لڑ رہے تھے، وہ اسلامک اسٹیٹ کے لیے لڑ رہے تھے۔ سو ان کو ان کا معاوضہ اس غنیمت میں سے، اور اس جو مال وہاں پہ انہوں نے اٹھایا تھا، جو انفال تھا جنگ کا، اس میں سے ان کا معاوضہ دیا گیا تھا۔ اور یہ دونوں پوائنٹ آف ویو کمپلیٹلی ریسپیکٹیبل، دونوں بالکل اپنی جگہ دلائل سے بھرپور ہیں، اور ان کو سامنے رکھنا چاہیے جب بھی ایسا معاملہ کسی مسلمان حکومت کو یا کسی مسلمان گروہ کو درپیش ہو۔ یہ دونوں مسائل سامنے رکھنے چاہیے، اور کیونکہ اس میں بڑا ریفرنس یہ ہے کہ جو ہم نے اپنے بندے پہ نازل کیا یوم الفرقان، اس میں جنگ بدر کا ریفرنس ہے، اس لیے یہ حکم جنگ بدر کے ساتھ مخصوص کرنا بالکل درست ہے جو مفسرین نے کیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ گو کہ مال غنیمت سب کا سب اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہوتا ہے، اور اس کا ریفرنس آگے آئے گا۔ لیکن جنگ بدر میں اس کا پانچواں حصہ بیت المال میں داخل کیا گیا تھا، اور باقی مجاہدین میں تقسیم کر دیا گیا تھا۔ اس انتم بالعدوت الدنیا، جب تم ایک کنارے پر تھے دنیا کے، وہم بالعدوت القصوى، اور وہ ایک دوسرے کنارے پر تھے، یعنی تم ایک ادھر والے کنارے پر تھے اور وہ ادھر والے کنارے، قصوہ پرلا دور والا، اور دنیا ادنا قریب والا۔ سو تم قریب والے کنارے پہ تھے اور وہ دور والے پہ تھے، والرکب اسفل منکم، اور وہ قافلہ نیچے تھا تم سے۔ ایک اور قافلہ بھی تھا جو یاد ہے، میں شروع میں ڈیٹیل میں بتا چکی ہوں۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ وہ قافلہ بھی تم سے نیچے تھا، وَلَوْ تَوَاعَدْتُمْ، اور اگر تم آپس میں وعدہ کرتے، لَأَخْلَفْتُمْ، البتہ تم اختلاف کرتے، فی المیعاد، اس وعدے میں۔ اگر تم آپس میں وعدہ کرتے، اگر دونوں گروہ یہ وعدہ کرتے کہ ہم ایک جگہ پہ ملیں گے، تو تم اس میں اختلاف کرتے۔ وَلَٰكِن يَقْضِيَ،
اور لیکن تاکہ وہ پورا کرے اللہ امرن، اللہ جو کام تھا کان مفعولا ہو کر رہنے والا۔ سو جنگ بدر میں وہ دو گروہوں کا بیان بھی میں نے آپ کو بتایا ہے، اور مسلمانوں میں جو اختلاف رائے تھا اس کی ہسٹری بھی میں نے آپ کو پوری پڑھائی ہے جب پہلی 10 آیات کی تفسیر ہوئی تھی۔ اللہ فرماتا ہے کہ اگر تم آپس میں وعدہ کرتے تو اس وعدے میں تم اختلاف کرتے، لیکن اللہ نے جمع کیا تاکہ وہ کام پورا کر دے جو کہ ہو کر رہنے والا تھا۔ لیا لکھا، تاکہ وہ ہلاک کر دے، من ہلاکا، جو بھی ہلاک ہو، امبینت، ایک واضح دلیل سے، ویحیا، اور زندہ رکھے، زندہ رہے، من حیا، جسے زندہ رہنے تھا، ان بینت، ایک واضح دلیل سے، وَإِنَّ اللَّهَ، اور بے شک اللہ، لسمیع علیم، وہ سننے والا ہے اور جاننے والا ہے۔ اذ یریکہم اللہ، جب تمہیں دکھایا اللہ نے، فی منامکا، تمہاری نیند میں، تمہاری خواب میں، قلیلاً، تھوڑا سا، ولو اراکہم، اور اگر وہ دکھاتا انہیں، کثیرن، بہت زیادہ، جب اللہ نے کافروں کو تمہیں دکھایا ایک خواب میں اور تھوڑا دکھایا، تمہاری ہمت بندھائی، ولو اراکہم کثیرن، اور اگر وہ تمہیں دکھاتا انہیں بہت زیادہ، لفشلتم، تو تم تو بزدلی کرتے، وَلَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ، اور تم جھگڑتے اس معاملے میں، وَلَكِنَّ اللَّهَ، اور لیکن اللہ، سلم، اس نے تمہیں بچا لیا، اس نے تمہیں سلامتی دی، انہو، بے شک وہ، علیم، وہ جانتا ہے، بذات الصدور، سینوں کے راز، سینوں کی باتیں، وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ، اور جب تمہیں وہ سامنے سے دکھائے، اِذِلْ تقیتم، یعنی جب تم آمنے سامنے ہوئے تو اللہ نے تمہیں دکھائے، فی اعینکم، تمہاری آنکھوں میں، قلیلاً، تھوڑے سے، ویقللکم، اور تھوڑا دکھائے تمہیں، فی اعینہم، ان کی آنکھوں میں، اللہ نے تمہیں وہ تھوڑے دکھائے اور تمہیں ان کی آنکھوں میں بھی تھوڑا دکھایا، لیقضی اللہ، تاکہ پورا کرے اللہ، امرن، اپنا کام، کان مفعولا، جو کہ ہو کے رہنے والا تھا، وَإِلَى اللَّهِ، اور اللہ ہی کی طرف، ترجع الامور، لوٹتے ہیں، بازگشت ہے ہر کام کی۔ یہ روایت بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے کہ وہاں پر اللہ، یہاں پہ اللہ فرماتا ہے جب تم آمنے سامنے ہوئے تو وہ تمہیں دکھلائے تمہاری آنکھوں میں تھوڑے، اور تمہیں ان کی آنکھوں میں تھوڑا دکھایا۔ اب اس کی حکمت یہ تھی کہ وہ، ان کو یہ لگا کہ وہ یہ جتنے تھے وہ اندازہ نہیں کر سکے کہ یہ اصل میں 300 ہیں، شاید انہیں وہاں پہ وہ 30 نظر آ رہے ہوں یا 100 نظر آ رہے ہوں، اور وہ اپنی طاقت کے گھمنڈ میں جب آگے بڑھے ہیں، اور ایک تو ان کی تیاری نہیں تھی، اور پھر میں نے آپ کو یہ بتایا کہ شراب نوشی کی وجہ سے ان کے حواس بھی ان کے درست نہیں تھے، اور پھر ان کا یہ خیال تھا کہ یہ اتنے تھوڑے ہیں کہ ہم بہت جلدی انہیں زیر کر لیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ تھا تاکہ وہ اپنا کام پورا کرے، اور اللہ ہی کی طرف سب امور کا لوٹنا ہے۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہ ان کو بہت زیادہ نظر آ رہے تھے، ان کو کثیر تعداد میں نظر آ رہے تھے، اور اس سے وہ بدحواس ہوئے تھے، لیکن جو روایت یہ کہتی ہے کہ مسلمان انہیں بھی تھوڑے نظر آ رہے تھے، وہ ثقہ ہے کیونکہ قرآن میں اسی کا ریفرنس ہے۔ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، یہ بھی دیکھیں عمومی حکم ہے، اے ایمان والو، اذا لقیتم فئۃ، جب تمہاری ملاقات ہو ایک جماعت سے، فثبتوا، تو ثابت قدم رہو، واذکروا اللہ، اور اللہ کو یاد کرو، کثیرن، بہت، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اب یہ سبق ہیں جو بدر سے حاصل ہوئے ہیں، آخری 20 آیات ہیں جس میں اللہ تعالیٰ وہ سبق پڑھا رہا ہے جو بدر سے حاصل ہوئے ہیں۔ وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی، وَلَا تَنَازَعُوا، اور آپس میں تنازع نہ ڈالو، نزاع نہ ڈالو، فَتَفْشَلُوا، پھر تم بزدل ہو جاؤ گے، وَتَذْهَبْ رِیحُکُمْ،
اور جاتی رہے گی، اکھڑ جائے گی تمہاری ہوا، یعنی تمہارا وہ جو روب ہے اور تمہارا وقار وہ جاتا رہے گا۔ وَاصْبِرُوا، اور سب سے بڑی صفت مجاہدین کی، صبر کرو، اور یہ صبر بے بسی نہیں ہے، اس صبر کا مطلب ہے کہ تیاری کرو۔ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ولا تکونوا، اور تم ایسے نہ ہو جاؤ، کالذین، ان لوگوں کی مانند، خرجوا من دیارہم، جو نکلے تھے اپنے گھروں سے، بطرًا، بڑے اتراتے ہوئے، بڑی ریاکاری کرتے ہوئے، ورئاء الناس، اور لوگوں کو دکھاوے کرتے ہوئے، ویصدون عن سبیل اللہ، اور وہ روکتے تھے اللہ کے راستے سے۔ یہ وہ لشکر ہیں جو اس زمانے میں جس طرح جنگی لشکر نکلتے تھے، جو ان کی شان و شوکت ہوتی تھی، اور ان کے سامنے جو سرکس اور تماشے ہوتے تھے، ان میں جو ہاتھی ہوتے تھے اور ان کا جو ساز و سامان کا ڈسپلے ہوتا تھا، جیسا آج کل ہمارے ہاں بھی ہوتا ہے۔ ہم میں سے جن لوگوں نے 7 ستمبر، 6 ستمبر اور 23 مارچ کی پریڈیں دیکھی ہیں، یہ گو کہ وہ اسلام میں اس کی ممانعت نہیں ہے، وہ کوئی جنگ نہیں ہے، وہ یہ احساس دلانا ہے کہ ہمارے پاس طاقت ہے۔ لیکن جنگ میں بھی کچھ ایسا ہی سرکس لگا ہوا ہوتا ہے اور بڑی شان ہوتی ہے۔ اب آج کل تو بلکہ آبادیوں پر بم گراتے ہوئے اس کی فوٹیج باقاعدہ میڈیا پہ کروڑوں لوگوں کو دکھائی جاتی کہ یہ دیکھیں جی، ہم نے بم پھینک کے اتنے سارے بچے مار دیے ہیں، ہم اتنے عظیم ہیں، یہ ہماری عظمت ہے۔ انسان کی عظمت کا اب دنیا میں یہ معیار ہے، حکومتوں کی، فوجوں کی عظمت کا اب یہ معیار ہے۔ سو انسان جس درجے، اسفل سافلین کے درجے میں انسان اب گر چکا ہے، کہ اللہ کہتا ہے کہ ان لوگوں جیسے نہ ہو جاؤ جو اپنے گھروں سے نکلے بڑے اتراتے ہوئے اور لوگوں کو دکھاتے ہوئے، اور وہ اللہ کی راہ سے روکتے تھے۔ واللہ بما یعملون محیط، اور جو یہ عمل کرتے تھے اللہ اس کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ وَإِذَا زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ، اور جب مزین کر کے دکھائے، خوشنما کر دیا شیطان نے ان کے اعمال کو، وقالا، اور اس نے کہا، لا غالب لکم اليوم، آج تم پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا۔ یہ وہ خوشامدی امراء ہیں، یہ وہ خوشامدی فوج کے باشندے ہیں، یہ وہ خوشامدی حکومتوں کے باشندے ہیں جو نے یہ کہتے ہیں کہ آپ کی شان حضور، آپ واہ واہ، آج کون آپ کو زیر کرے گا۔ من الناس، لوگوں میں سے، وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ، اور بے شک میں تو تمہارا دوست ہوں، میں تو تمہارا رفیق ہوں، شیطان انہیں یہ کہتا ہے۔ فَلَمَّا تَرَاءَتْ، پس جب آمنے سامنے ہوئی، تراءت، تکرار ہوئی ان کے آپس میں، ایک دوسرے کے اپوزٹ جب وہ لوگ آئے، الفئتان، دو جماعتیں، نکسا، وہ الٹا پھر گیا، علی عقبیہ، اپنی ایڑیوں پر، وقالا، اور اس نے کہا، انی بریء منکم، بے شک میں لا تعلق ہوں، میں بیزار ہوں تم سے، انی ارا، بے شک میں وہ دیکھتا ہوں، ما لا ترون، جو تم نہیں دیکھتے۔ اور شیطان چونکہ جن ہے اور وہ دوزخ بھی دیکھ چکا ہے اور جنت بھی دیکھ چکا ہے اور اللہ کا امر دیکھ چکا ہے، میں وہ دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے۔ انی اخاف اللہ، میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں۔ اللہ سے ڈرتا کیا ہوں کہ وہ مجھے کہیں مار نہ ڈالے، وہی اس نے مجھے مارنا ہے۔ اور واللہ، اور اللہ شدید العقاب، وہ بڑا سخت تعاقب کرنے والا ہے، بدلہ لینے والا ہے۔ اذ یقول المنافقون، جب کہنے لگے منافق، والذین فی قلوبہم مرض، اور وہ معاف کیجیے گا جن کے دلوں میں بیماری ہے، منافقت کا مرض ہے، غر ہؤلاء دینہم، مغرور کر دیا ہے، دھوکے میں ڈال دیا ہے، ان مسلمانوں کو، ان کو، دینہم، ان کے دین نے۔ اب یہ مدینہ کے منافقوں کا بیان ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مسلمان ہیں تو یہ ان پہ فتح پا لیں گے، یہ 300 ٹوٹے پجے لوگ، اور ان کے پاس کوئی سامان بھی نہیں ہے، اور ان کے پاس تو گھوڑے بھی نہیں ہیں، اور ان کی تو یہ تو کوئی بڑے انہوں نے مشقیں بھی نہیں کی ہوئی جنگیں، یہ کیا سمجھتے ہیں کہ صرف یہ مسلمان ہیں تو یہ ان پہ فتح پا لیں گے؟ ان کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈال دیا ہے۔ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اور یہ دین نے دھوکے میں نہیں ڈالا تھا، یہ توکل تھا۔
جو اللہ پر तवक्कुल करेगा फ़इन्न अल्लाह, बस बेशक अल्लाह अजीजुन हकीम, वो गालिब है, जबरदस्त है और हिकमत वाला है। वलो तरा, और अगर तुम देखो, इज यतवफ़्फ़ल-लज़ीना कफ़रू, जब जान निकालते हैं काफिरों की, अल-मलाइकतु, फरिश्ते। ये आखिर में ते पे जो पेश है इसका मतलब ये है कि ये फाइल है, तो जान निकालने वाले फरिश्ते हैं। यदरिबूना वुजूहहुम, वो मारते हैं इनके चेहरों पर, व अदबारहुम, और इनकी पीठों पर, वज़ूक़ू, और चखो, अज़ाब अल हरीक, इस भड़कती हुई दोज़ख का मजा। ज़ालिक, ये, बिमा क़द्दमत ऐदीकुम, बसबब उसके जो तुम्हारे हाथों ने आगे भेज रखा है। व अन्नल्लाह, और ये कि अल्लाह, लैसा बिज़ल्लामिल लिल अबीद, ऐसा नहीं है कि वो अपने बंदों पर जुल्म करे। कदाब आले फिरौना, जैसा कि दस्तूर था आले फिरौन का, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, और वो लोग जो उनसे पहले थे, कफरू, वो इनकार करते थे, बे आयातिल्लाहि, अल्लाह की आयत का, फ़अख़ज़हुमुल्लाहु, बस पकड़ लिया उनको अल्लाह ने, बिजुनूबिहिम, उनके गुनाहों के बदले में। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, क़वियुन, वो ताकतवर है, वो कवी है, शदीदुल इक़ाब, बड़ा सख्त ताक़ुब करने वाला है, अजाब देने वाला है। ज़ालिका बिअन्नल्लाह, ये इसलिए है, लम यको मुगय्यिरन, कि अल्लाह तगय्युर नहीं करता, अल्लाह बदलने वाला नहीं है, नेमतन, कोई भी नेमत, अनअमहा, जो उसने उस कौम को दी हुई है, अला कौमिन, हत्ता, यहाँ तक कि युगय्यिरु, वो बदल दें, मा बे अनफुसिहिम, जो उनके दिलों में है। व अन्नल्लाह, और ये कि अल्लाह, समीउन अलीम, वो सुनने वाला है और जानने वाला है। ये रेफरेंस यहाँ पे, इस आयत का रेफरेंस इस्तेमाल होता है ये कहने में, जहाँ पे यकूनुद्दीनु कुल्लुहु लिल्लाहि, जहाँ पे वो वाली आयत जहाँ मैंने आपको पढ़ाया था कि एक स्कूल ऑफ थॉट कहता है कि ये उमूमी हुक्म है और क़यामत तक ये हुक्म जिंदा है, और एक स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है कि इस हुक्म का इतलाक जजीरा अरब पे होता है। ये आयत यहाँ पे आयत नंबर 53, और इसके बाद फिरौन का रेफरेंस है। सो एक हिस्टोरिक रेफरेंस दे के अल्लाह ये समझा रहा है कि अल्लाह की आदत नहीं बदलती, अल्लाह की सुन्नत नहीं बदलती, और अल्लाह ने एक कौम को जो नेमतें दे रखी हैं, अल्लाह उसमें कोई तगय्युर नहीं करता, वो नेमतें उसी तरह रहती हैं। लेकिन उस कौम के अंदर जो होता है, अगर कौम अंदर से करप्ट है, अगर कौम अंदर से बूदी है, बुज़दिल है, बेगैरत है, तो उन अल्लाह की उन नेमतों का भी उसे कोई फायदा नहीं होगा। सो ये इस हुक्म की रोशनी में और फिरौन के रेफरेंस देने में वो दलील जब यहाँ पे आती है, तो फिर जो मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि लड़ो इनसे यहाँ तक कि दीन के फितना बाकी ना रहे और दीन सारे का सारा अल्लाह के लिए हो जाए, एक उमूमी हुक्म है। ये जजीरा अरब के साथ मखसूस नहीं है। हाँ, हुक्म की शर्त ये है कि वहां पे एक इस्लामी रियासत कायम हो चुकी हो, जिसमें फैसले अदल के साथ होते हों, जिसकी फौज, जिसकी अदालतें, जिसकी इंस्टीट्यूशंस कुरान के मुताबिक काम कर रहे हों। तो वहां पर फिर उस जमात को हक है कि वो अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए जंग करे, उसमें लड़े, और इस वक्त तक लड़े यहाँ तक कि शिर्क का और सारी गंदगी का खात्मा हो जाए और दीन अल्लाह के लिए खालिस हो जाए। सो अल्लाह ऐसा नहीं है कि वो किसी नेमत को बदल दे, यहाँ तक कि वो कौम जो उनके दिलों में है वो उसको बदल दे, और अल्लाह तो सुनने वाला और जानने वाला है। कदा बे आल फिरौना, जैसा कि दस्तूर था फिरौन वालों का, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, जो इनसे पहले थे, कज़्ज़बू बे आयाति रब्बिहिम, वो झुटलाते थे अपने रब की निशानियों को, आयात को, फ़अहलकनाहुम बिज़ुनूबिहिम, बस हमने उन्हें हलाक किया उनके गुनाहों के बदले में। वो अगरकना आल फिरौन, और हमने डबो दिया आले फिरौन को, वकुल्लुन कानू ज़ालिमीन, और ये सब के सब जालिम थे। वही आयत दोबारा आ रही है जो पहले गुजरी है। इन नशर दव्वा पे,
बेशक बदतरीन जानवर इंदल्लाहिल्लज़ीना कफरू, अल्लाह के नजदीक वो हैं जो काफिर हैं, फहुम ला युमिनून, तो ये ईमान नहीं लाते। अल्लज़ीना अहद्त मिनहुम, वो लोग जिनसे तुमने मुआहदे किए, सुम्मा यनकुज़ूना अहदहुम, फिर उन्होंने तोड़े वो मुआहदे, वो वादे, फी कुल्लि मर्रा, हर बार, अमन का मुआहदा, वहुम ला यत्तकून, और ये डरते नहीं हैं। फ़इम्मा तस्क़फ़न्नहुम, बस जहां तुम इन्हें पाओ, फिल हर्बि, जंग में, फशर्रिद बिहिम, तो भगा दो इनको इसके जरिए, मिन खल्फिहिम लअल्लहुम यज़क्करून, जो इनके पीछे हैं, अजब नहीं है कि वो नसीहत हासिल कर लें और वो इबरत पकड़ें। व इम्मा तखाफन्ना मिन कौमिन, और अगर तुम्हें डर हो किसी कौम से खयानत का, खयानतन फम्बिज, तो फेंक दो, इलेहिम, इनकी तरफ, अला सवाइन, बराबर, यानी उनको बराबरी का जवाब दो। एक तो वो कौम है जिसने तुम्हारे साथ मुआहिदा किया और उसको तोड़ दिया, तो उनको तो फिर भगाओ वहां से, और उनको जाहिर है ताकि उनको नसीहत मिले, उनको अपनी सल्तनत से निकाल दो। अगर तुम्हें किसी कौम से खयानत का खौफ हो, तो फिर उनसे बराबर लड़ो। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, ला युहिब्बुल खाइनीन, वो दोस्त नहीं रखता खयानत करने वालों को। यहाँ पर ये आयत नंबर 58 है, और सूरत बहुत थोड़ी रह गई है, यानी कि सूरत खत्म हो सकती है, लेकिन ये आखिरी रुकू मैं कल के लिए छोड़ रही हूँ, क्योंकि इसमें काफी तफसील है। सो इंशाल्लाह कल मिलने के वादे के साथ दुआ करते हैं कि अल्लाह हम सबको कुरान समझ के, उसको समझने वाला, उस पे अमल करने वाला, और उसको आगे पहुंचाने वाला अहलुल कुरान बना दे। आमीन सुम आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज दूसरा सेशन नहीं होगा, ये एक ही सेशन है, और कल इंशाल्लाह सूरत को खत्म किया जाएगा।